हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं हसीना बानो इंडिया से, आप देख रहे हैं हसीना नो रिएक्शन चैनल। तो हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आए। वीडियो का टाइटल है एक कट्टर हिंदू उसने इस्लाम को अपनाया। तो देखते हैं वीडियो में एक कट्टर हिंदू होके वो इस्लाम पे कैसे आया। तो वीडियो करते हैं शुरू और जानते हैं, बहुत वीडियो दिलचस्पी होने वाली है। तो वीडियो करते हैं शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, ज़िला सानगढ़ के एक हिंदू डॉक्टर गौतम दास बयान करते हैं कि मेरी पैदाइश की जगह ज़िला सानगढ़ पाकिस्तान की है, जहां मैंने आँख खोली, थोड़ा समझदार हुआ तो मालूम हुआ कि हम हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। हम 5 भाई थे और मैं अपने भाइयों में तीसरे नंबर पर था। घर पर सबसे ज़्यादा मजहबी मैं ही था। हमारे यहाँ गांव में हिंदुओं के अलावा मुसलमान भी आबाद थे। मैं एक कट्टर हिंदू था और मुझे मुसलमानों से सख्त नफ़रत थी। मैं गोश्त नहीं खाता था और हर उस चीज़ से नफ़रत मेरी घुट्टी में शामिल हो गई जो मुसलमानों को मरगूब थी। मैं बाकायदा अपने हिंदू दोस्त इकट्ठे करता और हफ्ते में हम 2 बार खूब एहतमाम के साथ मंदिर जाया करते। इसी दौरान मैंने गवर्नमेंट हाई स्कूल सानगढ़ से मैट्रिक कर लिया। मैट्रिक में अच्छे नंबर हासिल हुए तो हैदराबाद के एक कॉलेज में दाखिला मिल गया। यूँ कामयाबी का सफ़र जारी रहा। आखिर मैंने मेडिकल की तालीम मुकम्मल कर ली। पढ़ाई के मज़ीद 5 साल मुकम्मल करके मैं जाम शोरूम में हाउस जॉब करने लगा। वालिद साहब की वफ़ात के बाद मैंने गांव में क्लिनिक खोलने का फ़ैसला कर लिया। इसी दौरान मेरा एक दोस्त एक दिन मेरे पास आया और कहा कि कराची में हमराज क्लब के अस्पताल में मुलाजमतें मौजूद हैं, तुम भी साथ चलकर किस्मत आजमाओ। मैंने इनकार किया, मगर दोस्त का इसरार इतना बढ़ा कि मैं इनकार न कर सका और कराची पहुंच गया। यहाँ दोस्तों ने मेरा फॉर्म भी भरकर जमा करा दिया। मैंने एहतजाज किया कि मैं गांव में क्लिनिक खोलना चाहता हूँ, लेकिन उन्होंने मेरी एक ना मानी। दरख्वास्त जमा करवाने वालों की तादाद अच्छी खासी थी। 1 महीने के बाद हम सबका इंटरव्यू प्रोफेसर अब्दुल्ला कुंडी ने लिया। डॉक्टर अब्दुल्ला दीनदार आदमी थे। 35 उम्मीदवार चुने गए, जिनमें मैं भी शामिल था। प्रोफेसर साहब ने मेरी तालीमी कारकर्दगी को सराहा और कहा कि इस अस्पताल में चले आइए। मैंने इनकार करते हुए कहा कि मैं गांव में क्लिनिक खोलना चाहता हूं, लिहाजा आने का सवाल ही नहीं पैदा होता। दूसरा मसला ये है कि मैं कहाँ रहूँगा। ये तो दोस्तों ने फॉर्म ज़बरदस्ती जमा करा दिया था, वरना मेरा कोई इरादा नहीं था। प्रोफेसर साहब ने कहा, आप हमारी पेशकश जहन में रखिएगा, आपके पास वक्त है। मैं बिल्कुल नहीं जानता कि मोहलत देने में अल्लाह ताला की क्या हिकमत थी। बहरहाल मैं वापस जाकर हाउस जॉब करने लगा। जब मेरा हाउस जॉब का 11वां महीना चल रहा था तो इत्तिफाकन मैं कराची गया और प्रोफेसर साहब से तफसीली नशिस्त हुई। उन्होंने फैसला कुन अंदाज में पूछा, आपको आना है या नहीं? अगर नहीं आ सकते तो हम ये जगह किसी और को दे देंगे। मैं इनकार करके अस्पताल से बाहर निकल आया। वहीं मेरे गाँव का एक दोस्त मिल गया। मैंने जब उससे बताया कि जॉब मिली है मगर रिहाइश का मामला है, तो वो बोला, रिहाइश मैं दूंगा, तुम मेरे साथ ही रहो। अब मैंने पेशकश ठुकराना मुनासिब ना समझा और अस्पताल में मुलाजिमत कर ली। अस्पताल में काम करना दरअसल मुझे अंधेरों से रोशनी की तरफ ले जाने का बहाना था। इमरजेंसी वार्ड में 24 घंटे के दौरान 2-3 अमवात होना मामूल था। एक दिन जब पहली मर्तबा मेरी ड्यूटी इमरजेंसी वार्ड में लगी तो क्या देखता हूँ कि एक मरीज की तबीयत अचानक बिगड़ गई। हम उसका इलाज करने लगे। मरीज के अजीज़ों अकारिब बाआवाज़ बुलंद कुछ पढ़ रहे थे। पूछने पर पता चला कि ये लोग कुरान मजीद की तिलावत और दुरूद का विर्द कर रहे थे। मैं एक हिंदू था, मुझे उनका ये अमल देखकर हैरत हुई, लेकिन ये बात मेरे दिलो दिमाग में नक्श हो गई। अगरचे मुझे उनकी कोई बात समझ नहीं आ रही थी, मगर मुझे उनकी कुरान की तिलावत दुरूद की विर्द से अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था। दूसरे दिन फिर इमरजेंसी वार्ड में मेरी ड्यूटी लगी। अब जैसे ही किसी मरीज की तबीयत खराब होती, मैं इलाज करने के साथ साथ अजीज़ो अकारिब से कहता, बुलंद आवाज़ में कुरान पढ़ो। यूँ आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी बातें मेरे दिमाग में इस तरह आती गईं कि मुझे खुद मालूम नहीं हुआ कि मैं किस रास्ते पर चल रहा हूँ। मैं अनजाने में फितरत के करीब हो रहा था। मरीजों के अजीज़ो अकारिब मुझसे मिलकर बहुत हैरान होते जब उन्हें पता चलता कि मैं हिंदू हूँ। अस्पताल में मेरे कमरे के बाहर डॉक्टर गौतम दास की तख्ती लगी हुई थी। जब वो अपने मरीज की खैरियत दरियाफ्त करते तो मैं कहता, इंशाअल्लाह अल्लाह बहुत जल्द शिफा अता फरमाएंगे। तुम कुरान पढ़ो और मरीज के लिए दुआ करो, अल्लाह ताला सब ठीक कर देगा। मुझे खुद भी मालूम नहीं था कि अब मैं दौरान गुफ्तगू अल्लाह का नाम बार बार क्यों लेता हूँ।
ایک دن میری ملاقات گلستان ظہر کے ایک خاندان سے ہوئی جن کی ایک ادھیڑ عمر خاتون بیمار تھی۔ میں نے اپنا فرض نبھایا اور خوب اچھی طرح ان کی دیکھ بھال کی۔ مریض کے ساتھ شفقت دیکھ کر انہوں نے کچھ عرصہ بعد مجھے گھر آنے کی دعوت دی اور یوں یہ سلسلہ چل نکلا۔ جب اس گھر میں آنا جانا شروع ہوا تو دیکھا کہ جیسے ہی نماز کا وقت ہوتا گھر کے افراد سارے کام چھوڑ کر نماز پڑھنے لگتے۔ یہ بات مجھے عجیب لگی۔ اس گھر میں چند بچیاں تھیں جنہیں ایک عالمہ پڑھانے آتی تھی۔ ایک دن میں نے یوں ہی قرآن کی طرف اشارہ کر کے پوچھ لیا، یہ کیا ہے؟ اب ادھیڑ عمر خاتون بولی، یہ قرآن مجید ہے۔ میں نے پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو قرآن پیچھے کرتے ہوئے کہنے لگی، جب تک وضو نہ ہو اسے ہاتھ نہیں لگاتے۔ میں نے حیران ہو کر پوچھا، کیا یہ اتنی اہم چیز ہے؟ اسے پڑھتے کس طرح ہیں؟ جواب ملا، اسے دیکھ کر پڑھا جاتا ہے اور لوگ اسے حفظ بھی کر لیتے ہیں۔ کیا یہ پوری کتاب حفظ ہو جاتی ہے؟ یہ کہہ کر میں حیرت کی گہرائیوں میں ڈوب گیا۔ میرے اندر قرآن کو دیکھنے کا تجسس پیدا ہوا۔ میں نے ان سے پوچھ کر وضو کیا اور قرآن کو کھولا۔ پڑھنا تو نہیں جانتا تھا مگر قرآنی الفاظ کو ٹکر ٹکر دیکھنے لگا۔ بہرحال اس روز قرآن دیکھ کر میرے اندر ہلچل پیدا ہو گئی۔ مسلمان دوستوں نے ایک دن میری دعوت کی جس میں بڑا گوشت بھی شامل تھا۔ انہوں نے کہا، بڑا گوشت تو آپ کھاتے نہیں، مگر میں نے انہیں دو ٹوک کہہ دیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میرے دوستوں کے پرخلوص رویے نے دراصل میری ساری شدت پسندی زائل کر دی تھی۔ چند دنوں بعد پھر میرے دوستوں نے ایک تقریب کا اہتمام کیا جس سے میں لا علم تھا۔ جب میں وہاں پہنچا تو انہوں نے پوچھا کہ کیا تم مسلمان ہو گئے ہو، بڑا گوشت کھاتے ہو اور اسلام کے حوالے سے گفتگو کرتے ہو؟ یہ کہہ کر انہوں نے مجھے قرآن پاک تحفے میں دے دیا۔ میں نے یہ شاندار تحفہ قبول کر لیا۔ دوستوں کی بات صحیح تھی، میں اندر سے مسلمان ہو چکا تھا، لیکن ابھی مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اس چیز کا اعلان کر دیتا۔ مجھے اندازہ تھا کہ اپنا مذہب چھوڑ کر مجھے بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پہلے میں باقاعدگی سے مندر جایا کرتا تھا، لیکن اب جب میں گاؤں جاتا تو مندر جانا ترک کر دیا۔ والدین اور رشتہ داروں نے یہ بات محسوس کر لی۔ ماں کبھی پوچھتی تو میں موضوع بدل دیتا یا بات ہی ٹال دیتا۔ کچھ عرصہ بعد تو یہ کیفیت ہو گئی کہ گاؤں میں ایک دن ٹھہرنا بھی محال ہو گیا۔ جی چاہتا صبح ہوتے ہی بھاگ جاؤں۔ اب گھر والوں کے شک کو آہستہ آہستہ تقویت ملتی گئی۔ دراصل میں نے ہولی اور دیوالی بھی منانا چھوڑ دی تھی۔ مزید 2 برس کے اندر میں اسلام کی جانب چلا گیا۔ صبح کے وقت پیس چینل پر ڈاکٹر ذاکر نائک کا پروگرام دیکھتا۔ ڈاکٹر ذاکر اسلام کے حوالے سے ہندوؤں کے شک و شبہات دور کرتے تھے۔ انہوں نے میری زندگی کے بھی کئی مسائل حل کیے اور مجھے اسلام کے مزید قریب کر دیا۔ میرے طور طریقے دیکھ کر گاؤں والوں کا شک اب یقین میں بدل گیا کہ اب یہ ان قریب مسلمان ہو جائے گا۔ اس لیے ایک دن انہوں نے مجھے بہانے سے گاؤں بلوا لیا۔ انہوں نے مجھے بطور سزا ایک کوٹری کے اندر بند کر دیا۔ پھر ہر طرح سے کوشش کی گئی کہ میں دوبارہ ہندو ہو جاؤں۔ اس دوران تشدد کے حربے بھی آزمائے گئے۔ کئی دن میرے لیے سخت آزمائش کے تھے۔ مختصراً میں کسی نہ کسی طریقے سے بھاگ کر کراچی پہنچ گیا۔ اب میرے لیے میدان کھلا تھا۔ میں اسلام میں پورا داخل ہونا چاہتا تھا۔ چند لوگوں نے کہا کہ بیوی بچوں کی طرف لوٹ جاؤ، مگر اسلام چھوڑنا میرے لیے موت کے برابر بن گیا تھا۔ ایک دن کراچی کے معروف دینی ادارے میں ایک مفتی صاحب کے ہاتھوں میں نے اسلام قبول کر لیا۔ وہ میری زندگی کے ناقابل فراموش لمحات تھے۔ مفتی صاحب نے پوچھا، آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ تو میں نے روتے ہوئے جواب دیا کہ آپ اپنا ہاتھ کھولیے۔ انہوں نے ہاتھ کھولا۔ میں نے کہا، اگر اس میں روئی رکھ دی جائے تو کتنا وزن ہوگا؟ جواب ملا، نہ ہونے کے برابر۔ میں نے کہا، مفتی صاحب ایسی ہی کیفیت میری ہے، میں خود کو روئی سے بھی ہلکا محسوس کر رہا ہوں۔ یہ حقیقت تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میرے جسم سے تمام بوجھ ہٹ گئے ہوں۔ اسلام جیسا سچا دین پا کر مجھے اب کسی کی پرواہ نہ تھی۔ میں نے بھائیوں، بیوی، بچوں اور ماں کو چھوڑ کر خود کو اسلام کی آغوش میں دے دیا تھا۔ اس کے بعد جب قرآن سمجھ کر پڑھنے لگا تو زندگی گزارنے کے راز منکشف ہونا شروع ہوئے۔ آج میں ماضی پر نظر ڈالوں تو حیرانی ہوتی ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص کرم سے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری امت میں شامل فرما دیا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے جو کسی کسی کو نصیب ہوتا ہے۔ مسلمانوں سے میری یہی درخواست ہے کہ خدا را اسلام کو وراثت میں ملی شے سمجھ کر اس کی ناقدری نہ کریں، اپنے اعمال اور اخلاق اسلام کے سانچے میں ڈھالیں۔ یہ اسلام اگر قرآن و حدیث کے ذریعے محفوظ نہ ہوتا تو آج تباہی اور بربادی تمہارا مقدر ہوتی۔
अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हर मुसलमान को ठीक ठीक तरीके से इस्लाम के उसूलों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। रुकिए रुकिए, कहाँ जा रहे हैं? इतनी भी जल्दी क्या है, बात तो सुनते जाइए। दोस्तों, क्या आप भी अपने फाइनेंशियल इशू से जूझ रहे हैं और अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते हैं और इस ज़िंदगी में कुछ बनना चाहते हैं? तो अब आप खुश हो जाइए, क्योंकि मैं आपके पास एक ऐसी अपॉर्चुनिटी लाया हूं जिसमें आप सिर्फ अपने स्मार्टफोन के ज़रिए महीने के 20 से 25 हज़ार रुपये आसानी से कमा सकते हैं, और वो भी सिर्फ दिन के 2 से 3 घंटा काम करके। और ये काम तो देखिए, पहले वो जो थे वो 5 भाई थे, हिंदू धर्म में पैदा हुए थे, इतना मुसलमान से नफरत करते थे, इतना मुसलमान से नफरत करते थे। कहते हैं ना, जो एक बार इस्लाम में पढ़ लेता है वो कभी इस्लाम को भूल नहीं पाता। तो वही उन्हीं के साथ में हुआ। इस्लाम उनके दिल से इतना लगा कि वो इस्लाम को कबूल करने के सिवा कुछ और नहीं कर सके। उन्होंने इस्लाम के पीछे अपने बीवी बच्चे और माँ बाप भाई बहन सब कुछ छोड़ दिया, पर इस्लाम को वो नहीं भूले। तो ये होते हैं इस्लाम के दिलचस्प बाकी। और इस्लाम हमारा है इतना प्यारा धर्म, अगर इस्लाम को एक बार कोई पढ़ लेता है तो कोई उसको भूल नहीं पाता है, और इस्लाम में अपने आप को जाने से कोई रोक नहीं पाता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।